अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। अच्छा तो मालूम है मांगना है तो ये ब्लैक स्क्रीन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बरादरान इस्लाम, आप तमाम इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि 22 जून को जनाब मोहम्मद सलीम चेयरमैन रियासती वक्फ बोर्ड पहाड़ी शरीफ के दामन में मीडिया के सामने मुसलमानों के क़ब्रिस्तान के लिए 10 एकड़ ज़मीन का ऐलान किया था और ऑल इंडिया सूफ़ी उलमा कौंसिल और ऑल इंडिया सुन्नी उलमा बोर्ड और टीडीपी की जानिब से 24 जून को हम उस मुकाम का जो है ना दौरा किए और वहाँ पर चंद सवालात हमने जो है ना चेयरमैन साहब से दरियाफ़्त किए कि 6 साल पहले भी एक 10 एकड़ ज़मीन को क़ब्रिस्तान के लिए देने का ऐलान किया गया था, लेकिन आज तक उस क़ब्रिस्तान का वजूद नहीं है और फिर 6 साल के बाद में और एक ज़मीन बताई जा रही है। तो इसकी असल क्या है और मुसलमानों के जो तकालीफ जो मसाइब हो रहे हैं और मैयतों के साथ जो मामलात हो रहे हैं वो तमाम शहरियान बल्कि तेलंगाना के अवाम बखूबी वाकिफ़ है। ऑल इंडिया सूफ़ी उलमा कौंसिल और ऑल इंडिया सुन्नी उलमा बोर्ड वक्फ बोर्ड से ये सवाल किया था कि आया क्या ये ज़मीन वक्फ लैंड है या गवर्नमेंट लैंड है और इसका जो है ना आपके पास गज़ट क्या है, सर्वे नंबर क्या है और रेन्यू का जो है ना क्या लेटर है आपके पास और बाजू में जो है ना डिफेंस है और उसके जानिब से आप एनओसी हासिल किए हैं या नहीं है। ये सवालात हमारे सलीम साहब को गिरा गुजरे और उनसे कहा गया था कि आप हमेशा ऐलानात करते जा रहे हैं लेकिन आपका कोई ऐलान अभी तक पूरा नहीं हुआ। 5,000 रुपये गरीब मैयतों को देने का ऐलान किया गया था, उसको भी ख़त्म कर दिया गया है और लावारिस होने की शर्त लगा दी गई है। और क़ब्रिस्तानों में मीडिया के ज़रिए, प्रिंट मीडिया के ज़रिए, सोशल मीडिया के ज़रिए, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए ये कहा गया कि किसी क़ब्रिस्तान में कोई जो ना ज़मीन की कीमत नहीं ली जाएगी, ये सलीम साहब का ऐलान है। तो हम ये उनसे यही सवाल कर रहे हैं कि आज भी कई क़ब्रिस्तानों में ज़मीन की कीमत ली जा रही है और मैं कल का वाक़या आपके सामने सुना रहा हूँ। मीर का दायरा मीर मोमीन जो रास वक्फ बोर्ड की निगरानी में काम कर रहा है, वहाँ पर एक ख़बर की कीमत 7,000 रुपये ली जा रही है और मैं इसका मरहूम के लड़के का वीडियो भी वायरल हुआ है, उसका सबूत मैं पेश कर सकता हूँ। अब सवाल ये है, हम सलीम साहब से यही जानना चाहे कि आप जो ऐलानात कर रहे हैं उसकी कुछ असल भी है या नहीं है। क्या आवाम मुसलमानों को सिर्फ गुमराह करना आपका काम है कि मुसलमानों से सिर्फ वादा करना और उसको जो ना पसे पुश डाल देना, यही आपका वतीरा है? जब हम उनसे ये सवाल किए तो चेयरमैन सलीम साहब ने अपनी असलियत को जाहिर करते हुए ऊंचा हरबा इस्तेमाल किया और हमारे ख़िलाफ़ एक नहीं कहना चाहिए था, लेकिन आज हमको ये कहने पे मजबूर होना पड़ रहा है कि आज यहाँ पर बालापुर पीएस में सलीम साहब की जानिब से, चेयरमैन की जानिब से, मैं हकीम सूफ़ी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन सदर ऑल इंडिया सूफ़ी उलमा कौंसिल और मौलाना सैयद हामिद हुसैन शुत्तारी साहब ऑल इंडिया सुन्नी उलमा बोर्ड और जनाब मोहम्मद सलीम अहमद साहब, हम तीनों के ख़िलाफ़ चेयरमैन सलीम साहब की जानिब से यहाँ पर हमारे लिए केस बुक किया गया है। केस ये सवाल पूछने पे किया गया है आपके पर? हाँ, ये सवालात जब उनसे दरियाफ़्त किए कि भाई 6 साल पहले का क़ब्रिस्तान कहाँ है और अब का क़ब्रिस्तान ये जो है ना मुसलमानों के लिए होने के लिए क्या इसकी जो है ना अथॉरिटी है, क्या इसकी गारंटी है, हम ये सवाल किए। और उसके बाद अब हमारे ख़िलाफ़ जो केस बुक किया गया है उसमें ये कहा जा रहा है कि हम चेयरमैन साहब के ख़िलाफ़ नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए।
تو ہمارے ایک ایک لفظ میڈیا میں محفوظ ہے، ایک ایک جملہ ہم میڈیا کے سامنے کہے ہیں اور وہ میڈیا میں محفوظ ہے۔ نازیبا الفاظ کس کو کہتے ہیں؟ اب سلیم صاحب کی اہلیت پر جو نا یہ سوال اٹھا جا سکتا ہے کہ وہ کتنے اہل ہیں کہ نازیبا الفاظ کس کو کہتے ہیں اور زیبا الفاظ کس کو کہا جاتا ہے۔ کیا عوام کو اور مسلمانوں کو اس بات کا حق نہیں ہے کہ سلیم صاحب جو بھی اعلان کرے وہ سر نیچے کر کے ہم جو نا سن لیتے جائیں، ان سے سوال بھی نہ کریں؟ اور مسلمانوں کی تکلیف وقف بورڈ کی جانب سے جو دھوکے پر دھوکہ دیا جا رہا ہے، ہم اس کے بارے میں ہم کوئی پوچھنے کا حق نہیں ہے؟ ہم یہ آواز اٹھاتے ہیں تو ہمارے خلاف یہ اونچی حرکت کرتے ہوئے ہم تینوں کے خلاف یہاں پر کیس بک کیا گیا ہے اور ہم نے وہ نوٹس حاصل کر لی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کا معقول جواب دیں گے اور اس کا جو نا قانونی لڑائی ہم برابر لڑیں گے ہم۔ اور انشاءاللہ تعالی جب تک وقف بورڈ اپنے رویے کو تبدیل نہیں کرے گا اور مسلمانوں کے خاص طور پر میتوں کے تعلق سے جو وقف بورڈ کا رویہ ہے اس کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ ہماری آواز آپ کے رویے کو بدلنے کے لیے ہے، آپ سے ہماری کوئی ذاتی مخاصمت نہیں ہے، بلکہ وقف بورڈ کے قانون کے تحت مسلمانوں کی میتوں کی تدفین کی ذمہ داری وقف بورڈ پر عائد ہوتی ہے۔ اور کئی جو نا متولیان ایسے ہیں، اب بتائیے آپ وقف بورڈ کی تحویل کے قبرستان میں 7,000 روپے لیے جا رہے ہیں تو دوسرے قبرستانوں میں کتنے لیے جا رہے ہوں گے؟ آپ لوگ تحقیق کیجئے اس سے۔ میں میڈیا سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ لوگ قبرستانوں کا دورہ کیجئے، وہاں پر جو تدفین کر رہے ہیں ان کے لواحقین سے آپ پوچھئے آپ کہ کتنی رقم لی جا رہی ہے۔ خدا نہیں کی رقم 5,000 6,000 روپے لیے جا رہے ہیں۔ ہاں، اور جو نا کئی ایسے معاملات ہیں، ہم اس کے لیے آواز اٹھائے ہیں۔ الحمدللہ ہم یہاں پر پی ایس میں آئے، ہم تینوں بھی آئے ہیں، نوٹس لیے ہیں اور اس کا معقول جواب دیں گے ہم۔ نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین اکرام اور حیدرآباد کے وہ محبان جو وقف جائیدادوں کے تحفظ کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں، اور وہ لوگ جو قبرستانوں کی حفاظت کے لیے بیڑا اٹھائے ہیں، میں خصوصاً ان سے مخاطب ہوں۔ آپ کی اطلاع کے لیے ابھی ہمارے صوفی مولانا خیر الدین صاحب نے جو ہے سلیم صاحب کی اس اوجھی حرکت پر جو ہے اظہار کیا ہے۔ انہوں نے ہمارے خلاف ایک FIR بک کرایا اور وہ FIR جو ہے 41A CRP کے تحت ہمیں بک کیا گیا ہے، اور ہم گھبرانے والے نہیں ہیں۔ ہم جو ہے FIR میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو ہے فلتی لینگویج استعمال کی گئی۔ ہمارے سلیم صاحب اتنے قابل آدمی ہیں، اب وہ الٹریٹ ہے، ہم پہلے سے بول رہے ہیں، اور اگر وہ تعلیم یافتہ ہے تو کون سی یونیورسٹی کا ان کے پاس صداقت نامہ ہے، وہ کون سا سرٹیفکیٹ ہے وہ بتا دیجئے۔ ہم تو ان کو مسلمہ جاہل قوم سمجھ رہے ہیں، سمجھے آپ؟ جب قوم پہ جب مصیبت آتی ہے تو اللہ کا نظام ہے کہ جاہلوں کو مسلط کر دیتا ہے۔ ہمارے اعمال کی وجہ سے سلیم صاحب مسلط ہوئے ہیں، اور سلیم صاحب جو ہے ہاتھاں پاواں پڑھ کے یہ ہر سیاسی جماعت کے قائدین کے گود میں پڑھ کے اور ہر سیاسی لیڈر کو سلام کر کے زندہ رہنے کے قائل ہیں۔ وہ جو دھندا کرتے ہیں ہم ان کے دھندے سے بھی واقف ہیں، ان کی روزانہ آمدنی سے بھی واقف ہیں، اور جو المیزان کے تحت ان کے کیا کاروبار ہوتے ہیں ہم اس سے بھی واقف ہیں، لیکن وہ ہماری زبان مت کھلائیے۔ ہم جو کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک ذمہ دار عہدے پہ ہیں، آپ اب کم سے کم مسلمانوں کے ساتھ انصاف کیجئے۔ آپ خالی آسمان بتا کے یہ کہہ دیے کہ وقف جائیداد ہے، آپ خالی گزٹ بتا دے رہے، آپ جو ہے نو آبجیکشن نہیں بتا سکتے، آپ سروے نمبر نہیں بتا سکتے، آپ جو ہے حدود اربع نہیں بتا سکتے، آپ نقشہ نہیں بتا سکتے، آپ کوئی پروگرام چاک آؤٹ کیے ہیں وہ نہیں بیان کر سکتے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو ہے جھوٹوں کی محفل میں بچ جائیے، اور اگر ہم یہ کہیں کہ آپ جھوٹوں کے سردار ہیں تو آپ کو برا نہیں ماننا چاہیے۔ ایک گروپ ہے شہر میں جو جھوٹ بولتا ہے، ان کو معلوم ہے جس دن سچ بولے ان کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو ہم جو چاہتے ہیں کہ آپ جھوٹوں کے گروپ سے نکل جائیے، ورنہ آپ بھی جھوٹوں کے سرداروں میں ایک سردار ہوں گے، اور آپ کا بھی نام جو آئے گا، سردار کا نام حیدرآباد میں بڑا مشہور رہا ہے، لیکن آپ کم سے کم جھوٹوں کے سردار مت بنیجیے۔ خدا حافظ۔ چلو رحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 22 جون کے دن جو ہے سلیم صاحب جو وقف بورڈ کی زمین کا بہاری شریف کے بعد اعلان کرے تھے، اس کی تحقیقات کرنے کے لیے ہمارے صوفی صاحب اور ہمارے شتاری صاحب اور میں بھی ساتھ میں گیا تھا تلگو دیشم پارٹی کی جانب سے۔
मगर वहाँ पे कोई खबरस्तान की जगह अलाउड खाली ऐलान हो गया था। उसकी तहकीक़ात में हम गए थे, तहकीक़ात करे और आज 10 दिन हो गया। आज 10 दिन के बाद सलीम साहब क्या करे, मैं तो खैर नौजवान हूँ, बुज़ुर्गों पे कंप्लेंट कर दिए, ये उनकी नाखलाक़ी है, बदअखलाक़ी है, उन्होंने नहीं करना चाहिए। आज भी जब ऐलान करे हैं आप, तो आज 500 से 600 मुर्दे जनाजे निकल गए हैदराबाद में, मगर वहाँ खबरस्तान बनाने का, खबरस्तान का रास्ता कोई काम नहीं हुआ है। हमारी यही रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से भी और सलीम साहब से भी कि फ़ौरन वहाँ काम शुरू करो। हमारे पे जो केस करे हैं उसके लिए मैं आपको आई लव यू बोलता हूँ। अब इंशाल्लाह हम कोर्ट से मोहब्बत करेंगे आपसे। अब हमको पुलिस स्टेशन बुलाए, कोई कम की बात नहीं है, ये तो तालमेल चलता रहता पुलिस का हमारा। हम जिस पुलिस स्टेशन को आए, हमारे इंस्पेक्टर बालापुर साहब का और वेंकट रेड्डी साहब का भी शुक्र अदा करता हूँ मैं, उन्होंने अच्छा कॉपरेशन करे, सपोर्ट करे हमारे को। और तमाम मीडिया वाले भाइयों का शुक्रिया अदा करता हूँ जो हमारी आवाज़ वहाँ तक पहुँचा रहे हैं। जय तेलुगु देशम, जय हिंद। Different culture, different traditions, different people, all under one roof. and a tree of knowledge. This is Success Junior College. Success Junior College. Academic excellence with reasonable fee structure. Excellent, highly qualified faculty. Well-furnished and hygienic classrooms. And Parthasarthi, Principal, Success Junior College. Nowadays, all colleges are giving only education, but in our Success Junior College marks a difference by giving education with great discipline and developing their communication skills for future competition. Learning made easy with exploratory science lab, separate building and namaz hall for boys and girls. Remarkable results in every subject. Join your ward in success for his or her future success. Reach the success through Success Junior College, opposite Indian Petrol Pump, Santosh Nagar, Hyderabad.